अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 4 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे डिविजनल अमीर शफीक अमीन कुसूरिया साहब के तहरीकी दौरे, इसके ऊपर बात करेंगे। अगली बात है हमारे पास एक अरबी शख्स, उसने भी अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब जिंदाबाद के नारे लगा दिए। अगली खबर है हमारे पास सिंध हुकूमत ने सुहेल खान आफरीदी को जलसे की इजाजत देकर अब मना कर दिया है कि आप बाग जिना में जलसा नहीं कर सकते। इसके ऊपर बात करेंगे। और आखिरी बात करेंगे, सेनेटर मुश्ताक गनी ने आज एक नई पार्टी लॉन्च कर दी है। ये 4 मौजूआत हैं आज की हमारी इस वीडियो में। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट जरूर करें ताकि आपकी राय भी हम तक पहुंच सके। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं कि सिंध हुकूमत ने वजीर आला KP सुहेल खान आफरीदी को ऑफर की थी कि आप सिंध में आए, हम आपको प्रोटोकॉल भी देंगे, हम आपको वेलकम भी करेंगे, आप जहां जाना चाहेंगे हम आपको ऑफिशियल प्रोटोकॉल देंगे। अब वो सिंध के दौरे पर हैं कल से, और आज वो जामशोरों में भी उन्होंने दौरा किया है और हैदराबाद की तरफ जा रहे हैं। लेकिन उनको सिंध में बाग जिना में जलसे की इजाजत नहीं दी जा रही। PP हुकूमत ने मौकूफ अख्तियार किया है कि बाग जिना वफाक के मातहत है। हमने बाहर जलसे की हामी भरी थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत नज़रसानी करे और जलसा किसी और जगह पर कर ले। मौक़िफ़ तो मुझे उनका भी ठीक लग रहा है, लेकिन जब पहले हुकूमत सिंध ने कहा था कि जी, और बिलावल भुट्टो ने भी कहा था कि जी जहाँ जाना चाहें सुहेल आफरीदी, जहाँ जलसा करना चाहें हम मुआवनत करेंगे, सारा कुछ कह के अब मुकरना ये अच्छी बात नहीं है। अब बिलावल भुट्टो को और जरदारी को चाहिए कि वे हुकूमत पाकिस्तान से बात करें और इनको इजाज़त दे दें। दूसरी बात ये कि जलसा करने की जो फीस होती है, PTI 25 लाख रुपए फीस भी कल पे कर चुकी है। इसके बाद इनको जलसे की इजाज़त ना देना ये जमहूरी रवायात नहीं है, इस तरह नहीं होना चाहिए। एक सूबे का वो एडमिनिस्ट्रेटर है और एक सूबे का वजीर आला है, उसको आपको जब आपने इतनी हामी भरी थी तो ये इजाजत भी आप लोगों का काम है उनको लेकर दे दें। नाजरीन, अगली बात करते हैं। डिविजनल अमीर शफीक अमीन कुसूरिया ने तहरीकी दौरे किए हैं। वाज़ेह रहे, विलेज मूसा खर थथल और दौलतपुर मोंडा PK 112 सिटी नंबर 2 का दौरा किया है। डिविजनल अमीर हाजी मोहम्मद शफीक कुसूरिया साहब ने मुख्तलिफ जगहों पर फातह ख्वानियाँ और मुलाकातें की और उम्रा करके आने वाले ज़ायरीन को मुबारकबादें भी दी हैं, और कल जुम्मे का खुतबा भी उन्होंने दिया है। वाज़ेह रहे कि मैंने आप लोगों को दिन में भी बताया था कि तहरीक लबैक पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता मैदान में वापस आ रही है, और वो वक्त दूर नहीं जब तहरीक लबैक पाकिस्तान की पूरी क़यादत मैदान में होगी, और जितने भी इनके कायदीन अभी जो स्क्रीन पर नहीं है वो सारे वापस आएंगे और हुकूमत को एक टफ टाइम यकीनन देंगे, क्योंकि जो पंजाब गवर्नमेंट ने तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ किया है वो कभी भी नहीं भूलेंगे, और हर हाल में इसका हुकूमत पंजाब जो है इससे बदला लेंगे, और बदला लेना भी चाहिए, क्योंकि इतने ज़्यादा कारकुनान इनके शहीद किए गए और जेलों में डाले गए, जख्मी किए गए, यहाँ तक कि उनकी डेड बॉडियां भी गायब की गई। तो तहरीक लबैक पाकिस्तान इस हवाले से बिल्कुल अपने मौक़िफ़ पर कायम रहेगी, और वो आहिस्ता आहिस्ता मैदान में भी आ रही है। जैसा कि मैंने दिन में भी आपको बताया था कि कराची के जो साबका उनके MPA थे कासिम फकरी साहब, उन्होंने भी मुलाकातों का सिलसिला शुरू किया हुआ है। इधर पिछले हफ्ते भी शफीक अमीन कुसूरिया साहब ने तहरीकी दौरे किए थे, और KP के मीर डॉक्टर शफीक अमीनी साहब वो भी अपने मिशन पर जो है रवा दवा है। तो उम्मीद है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है वो बहुत जल्द
میدان عمل میں 100% آ جائے گی اور ان کے قائدین بھی میدان میں آ جائیں گے۔ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ ہم نے تحریک لبیک پاکستان کو ختم کر دیا ہے، وہ ذرا سوچیں ضرور کہ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی بھی اپنے نظریے سے نہیں ہٹتے، اور ان کا جو نظریہ ہے لبیک یا رسول اللہ کا، یہ تو ختم ہونے والا ہی نہیں۔ نظریہ ختم ہوگا، بھٹو کا نظریہ ختم ہو سکتا ہے، نواز شریف کا نظریہ ختم ہو سکتا ہے، زرداری کا نظریہ ختم ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک شخصی نظریے ہیں، ایک شخص نے دیے ہوئے ہیں۔ جو امام الانبیاء نے نظریہ دیا ہے وہ نظریہ تا قیامت اسی طرح قائم و دائم رہے گا، وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ جو لبیک یا رسول اللہ کا نظریہ ہے یہ انشاءاللہ رہتی دنیا تک قائم رہے گا۔ لوگ آتے جائیں گے، ختم ہوتے جائیں گے، لیکن یہ نظریہ اسی طرح قائم اور دائم رہے گا۔ ناظرین اگلی بات کریں گے، ایک عربی شخص اس نے علامہ خاتم حسین رضوی صاحب کے نعرے لگا دیے ہیں۔ یہ بالکل کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ جی پاکستانی عربی ہے، یہ پیور عربی ہے۔ اور اس نے بڑے مجمع میں ایک جو ہے کیمرہ مین یہ ریکارڈنگ کر رہا تھا، اس کے سامنے بار بار آ کر وہ علامہ صاحب کا نعرہ لگا رہا تھا۔ تو آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، میں ویڈیو یہاں پر آپ لوگوں کو دکھاؤں گا، شیئر کروں گا کہ ایک عربی شخص سے کس طرح عوام کے بیچ میں کھڑے ہو کر خادم حسین زندہ باد، خادم حسین زندہ باد اور لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہا ہے، وہ بھی ایک غیر ملکی، ایک عرب شخص۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بابا جی کا جو نظریہ ہے وہ پوری دنیا کے مسلمانوں تک پہنچا ہوا ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ یہ نظریہ صرف پاکستان تک ہے یا بنگال یا انڈیا تک ہے، یہ پوری دنیا میں بابا جی کا جو مشن اور نظریہ ہے وہ ہر بندے تک پہنچ چکا ہے۔ میں اس لیے تو نہیں کہتا کہ بابا جی اس صدی کے بہت بڑے ایک ولی تھے، تو میں نے کچھ سوچ کے ہی کہا ہوا ہے کہ بابا جی اس صدی کے بہت بڑے ولی تھے اور بابا جی کا نظریہ پوری دنیا تک پھیلا ہوا ہے۔ اسی لیے تو کفر جو ہے وہ اس سے ڈرتا تھا۔ امریکہ اور اسرائیل کی چیخیں نکلتی تھی جب بابا جی کی للکار ہوتی تھی کسی جلسے میں یا کسی دھرنے میں۔ آپ سب سے پہلے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ خادم حسین زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، حسین زندہ باد واللہ۔ جی ناظرین آپ نے دیکھ لیا کہ عربی شخص خادم رضوی زندہ باد، خادم رضوی زندہ باد کے نعرے لگا رہا ہے اور لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہا ہے۔ تو ناظرین اب چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف۔ سینیٹر مشتاق غنی، آپ لوگوں کو پتہ ہوگا یہ نام کوئی اتنا عام نام نہیں ہے۔ یہ سینیٹر مشتاق غنی وہی ہیں جو فلسطین میں گئے تھے اور راستے میں ان کو اسرائیل نے پکڑ لیا تھا اور وہ قید بھی ہو چکے تھے، اور اسرائیل کی قید سے رہائی کے بعد وہ واپس پاکستان آئے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کوئی ایک جلسہ کرنا تھا یا کوئی جلسہ ہی کرنا تھا فلسطین کے حوالے سے، لیکن جو ان کی قیادت ہے جماعت اسلامی کی، نعیم الرحمان صاحب، انہوں نے ان کو جلسہ کرنے سے منع کیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے جماعت اسلامی کو خیر باد کہہ دیا تھا اور بالکل خاموش ہو گئے تھے، لیکن آج انہوں نے میڈیا کے سامنے ایک نئی سیاسی جماعت بنانے کا اعلان کر دیا ہے جس کا نام ہے پاکستان رائٹس موومنٹ۔ پاکستان رائٹس موومنٹ نامی سیاسی جماعت کی بنیاد آج انہوں نے رکھ دی ہے۔ واضح رہے کہ یہ مشتاق غنی صاحب وہی ہیں جو کہ فلسطین جا رہے تھے ان کی مدد کے لیے، اور ان کو راستے میں اسرائیل فوج نے گرفتار کر لیا تھا، ان کو قید بھی رکھا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہاں کی عدالتوں سے ان کی رہائی ہوئی تھی، وہ پاکستان واپس آئے تھے۔ جی ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔